बयानात चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, हमारे सारे वीडियोस आप तक पहुंच सके। अल्लाह का जिक्र आए और फिर वो दरूद न पढ़े। मेरे दोस्तों, सब साथ में दरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अन्नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद फी अव्वल व औसत व आखिर कलामिना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद हत्ता ला यबका मिन सलातिका शै। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद हत्ता ला यबका मिन सलामिका शै। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद हत्ता ला यबका मिन बरकातिका शै। मोहतरम उलमा किराम, बुजुर्गान दीन और मेरे आजीज साथियों, खास करके मेरे साथ आए हुए मेरे रफ़ीक मोहतरम हजरत मौलाना गुलाम रसूल साहब दामत बरकातुहुम, और इसी तरह इस मजमे में बहुत से उलमा किराम तशरीफ फरमा होंगे, बहुत से हाफिज कुरान बैठे होंगे और बहुत से बुजुर्गान दीन यहाँ तशरीफ फरमा हैं। और मेरे जवान भाइयों और मेरी मोहतरम माएँ और मोहतरम बहनें, सबसे पहले मैं इस बात का खुलासा कर दूं कि इस मजमे में जितने उलमा बैठे हैं, जितने बुजुर्गान दीन बैठे हैं, इस वक्त मुझे इन हजरात से कोई बात नहीं करना। भाई, उलमा से भी कोई बातें नहीं करना और ये बुजुर्गान दीन से भी बातें नहीं करना। ये हजरात तो इसलिए बैठे हैं कि अगर मैं कोई गलती करूं तो मेरी इस्लाह करें। और इसी तरह मैंने इस मजमे में देखा छोटे छोटे मासूम बच्चे भी बैठे हैं। इन मासूम बच्चों से भी बात नहीं करना। ये तो अच्छा है कि बेचारे बच्चे बैठे हैं, इनकी वजह से अल्लाह की रहमत मुतवज्जे रहेगी। मुझे तो आज इस मुबारक रात में हमारे जवान भाइयों से बातें करना, हमारी माँ बहनों से बातें करना, अल्लाह करे कि आज की ये रात हम सब की जिंदगी में एक इनकलाब पैदा करे, हम सब की जिंदगी में हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करे। आज मेरे दोस्तों, ये इतनी बड़ी तादाद में हम लोग जो यहां पर जमा हैं, अल्लाह का करम है, अल्लाह का एहसान है। एक बात की हम सब नियत करें कि तकरीरें हमने बहुत सुनी, वाज हमने बहुत सुने, बयानात हमने बहुत सुने, कैसेटों पर भी सुने, मजमे में भी सुने, जुमा में भी हमने सुना, बहुत कुछ सुना मेरे दोस्तों। और सूरत के इलाके में तो शायद ये रजब के महीने में और शाबान के महीने में और रमजान के महीने में कोई इलाका, कोई मस्जिद खाली नहीं रहती जहां पर उलमाए किराम की बातें न होती हो मेरे दोस्तों। लेकिन ये जो हम बातें सुनते हैं, हम सबको ये नियत करना है कि अल्लाह करे कि सुनने के बाद हम सब अमल करने वाले बने हैं। भाई, करेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए कि सुना तो बहुत है, आज की रात को ऐसी रात बनाओ कि खुदा जैसे तूने सुनने की तौफीक अता फरमाई, दुआ मांगो अल्लाह हम सबको अमल की भी तौफीक नसीब फरमा, अल्लाह हम सबको हिदायत कामिला नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों, मैं जानता हूं इस वक्त आप सब यही सोच रहे होंगे कि ये वो रातें हैं कि जिस रात में हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुजतबा अहमद मुस्तफा सरवर कौनैन मोहम्मद रसूलुल्लाह, भाई जोर से कहो ना, सिर्फ ये वाले कहेंगे, आप लोग नहीं कहोगे। भाई, मैं पहले बता दूं, ये कोई जनाजे की नमाज नहीं है कि थोड़े लोग कहेंगे तो सबकी तरफ से अदा हो जाएगा। भाई, आप मेरा साथ दोगे तो बात बनेगी इंशाअल्लाह। और मुझे ऐसा तो नहीं लगता कि सलाबत पूरा इस जगह में पहली मर्तबा आया हूं।
بھائی پہلی مرتبہ تو نہیں آیا نا، پہلے بھی یہاں پر میں آیا ہوں. تو میرے دوستو اگر آپ لوگ میرا ساتھ دو گے، یہ کوئی تقریر نہیں، کوئی بیان نہیں، کوئی واعظ نہیں، یہ ایک سبق ہے جو مجھے بھی یاد کرنا، آپ کو بھی یاد کرنا. آپ میرا ساتھ دو گے تو انشاءاللہ بات بنے گی. بھائی دو گے نا ساتھ؟ ہاں تو پھر سے میرے دوستو سنو، یہ وہ راتیں ہیں، بڑی پیاری پیاری راتیں ہیں. علماء کرام نے ان راتوں کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ وہ راتیں ہیں جن راتوں میں ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مجتبی احمد مصطفیٰ سرکار دو عالم سرور کونین محمد الرسول اللہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب ہوئی. بھائی اس رات میں کیا نصیب ہوئی؟ ہاں ایک بات آپ کو عربی کے اعتبار سے بتا دوں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر ہوا، مجھے اس وقت وہ پورا سفر تو نہیں بتانا، اس سفر کی کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالی ہم سب کو نتیجے تک پہنچا دے ہوئے. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو پیارا سفر ہوا، یہ آدھا سفر زمین کا اور آدھا سفر آسمان کا. ہاں میرے دوستو میرا ساتھ دو، اللہ آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے. اگر بات بن گئی تو انشاءاللہ بہت بڑا کام ہو جائے گا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آدھا سفر زمین کا اور آدھا سفر یہ ایک عربی کا قاعدہ ہے کہ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر زمین کا ہوا اس کو عربی میں اسراء کہا جاتا ہے. اس کو عربی میں اسراء کہا جاتا ہے. اور جو سفر ہمارے نبی کا آسمان کا ہوا اس کو عربی میں معراج کہا جاتا ہے. تو گویا ایک ہی رات میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو سفر ہوئے ہیں. ایک سفر کا نام ہے اسراء اور ایک سفر کا نام ہے معراج. جو زمین کا سفر ہوا اسے کہا جاتا ہے اسراء اور جو آسمان کا سفر ہوا اسے کہا جاتا ہے معراج. میرے دوستو یہ دونوں سفر ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق رکھتے ہیں. میں آپ کو اسراء کا ایک واقعہ بتاؤں گا، ایک واقعہ معراج کا بتاؤں گا اور اس کے بعد انشاءاللہ میرے دوستو ہم نتیجے پر پہنچیں گے. اللہ کرے کہ ہم سب اس سفر کو سمجھنے والے بنے. میرے دوستو یہ سفر جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شروع ہوا، علماء کرام نے بڑی عجیب بات لکھی ہے. حدیث پاک کی روشنی میں ہمارے علماء کرام نے بڑی پیاری بات لکھی ہے. میں بالکل آپ کو شروع میں لے جاتا ہوں کہ مکہ مکرمہ میں ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. مکہ مکرمہ میں رات کا وقت ہے، سناٹا چھایا ہوا ہے اور ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمرے میں اپنے حجرے مبارکہ میں ہمارے نبی آرام کر رہے ہیں.